दोस्तों, अल्लाह ने मेंढक को क्यों पैदा किया? इसको मारना सवाब है या गुनाह? हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेंढक के बारे में क्या फरमाया, ये सब कुछ जानने के लिए इस कीमती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, आप सभी ने मेंढक तो देख रखा होगा, जो 4 पैरों वाला एक छोटा जानवर होता है। मेंढक अक्सर पानी में रहते हैं, लेकिन मगरमच्छ की तरह ये खुश्की और तरी दोनों जगहों पर जिंदगी गुजार सकते हैं। अल्लाह पाक की तख्लीक करदा ये मखलूक बज़ाहिर छोटी है, मगर इसके बेशुमार फायदे हैं। अल्लाह ने कोई भी चीज बेमकसद पैदा नहीं की। इसी तरह मेंढक को भी अल्लाह ताला ने कुछ ऐसी खसूसियात से नवाजा है जिनकी वजह से ये इंसान के काम आता है। ये ज़ेरे ज़मीन नुकसान पहुंचाने वाले कीड़े मकोड़ों का शिकार करके जिंदा रहता है, जबकि इसके जिस्म से ऐसे केमिकल्स खारिज होते हैं जो जमीन को जरखेज करने का काम करते हैं। मेंढक दुनिया के तकरीबन तमाम ही ममालिक में पाया जाता है। इसका ताल्लुक एम्फीबियन से है। दुनिया के तकरीबन 88% एम्फीबियंस मेंढक हैं। बारिशों के महीनों में पाकिस्तान भर में मेंढक नजर आते हैं। कहा जाता है कि पाकिस्तान में मेंढकों की कोई 300 अक़साम पाई जाती हैं। मेंढकों की बाज अक़साम जहरीली भी हैं। इनके जहर को कदीमी इंसान तीरों पर लगाकर जंगों में इस्तेमाल किया करते थे। अगर बात की जाए इस्लाम की, तो इस्लाम में मेंढक को कत्ल करना या मार देना हराम है। इस हवाले से एक हदीस भी पेश की जाती है, जिसके मुताबिक मेंढक को किसी भी मकसद के लिए मारना जायज नहीं। हजरत अब्दुर्रहमान बिन उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हो से मनकूल है कि एक हकीम ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किसी दवाई में मेंढक डालने का जिक्र किया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हकीम को मेंढक को कत्ल करने या मारने से मना फरमा दिया। बवक्त जरूरत भी इसके इस्तेमाल की इजाजत नहीं दी गई। इसी हदीस की रोशनी में उलमा कहते हैं कि मेंढक को तिब्बी मकासद के लिए भी मारना हराम है, जबकि बाद इस्लामी स्कॉलर्स ने यहाँ तक भी कहा है कि घरों में पाए जाने वाले मेंढक को भी मारना गुनाह है। दोस्तों, मेंढक के हवाले से एक और अहम हदीस आपके सामने रखते चलें। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेंढक को मत मारो, ये कसरत से अल्लाह का जिक्र करता है। यानी मेंढक जो टर टर की आवाजें निकालता है, दरअसल वो अल्लाह का जिक्र कर रहा होता है। इस हदीस मुबारका पर गौर करें तो इसमें वाज़ेह तौर पर यह हुक्म आया है कि मेंढक को मारना या कत्ल करना किसी सूरत जायज नहीं। मेंढक के हवाले से एक तारीखी वाकया ये भी है कि जब नमरूद ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला, तो मेंढक भी उन जानवरों में शामिल था जो अपनी इस्तात के मुताबिक पानी ला ला कर आग पर डाल रहे थे। इस बारे में तारीखी कुतब में आता है कि जब नमरूद ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का हुक्म दिया, तो उस वक्त ये वाकया कुर्रा अर्ज का एक बुरा तरीन वाकया तस्वर किया गया, जिसका जिक्र इंसानों के अलावा चरिंद परिंद जिन्नों इंस सबके दरमियान हुआ। इस मौके पर जब चींटी और छिपकली के दरमियान इस वाक़े का जिक्र हुआ, तो चींटी ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हिमायत की, जबकि छिपकली ने नमरूद को हक बजानब करार दिया। जब नमरूद ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया, तो मेंढक भागा भागा करीब एक दरिया पर पहुंचा और अपने मुंह में पानी के चंद कतरे डालकर वापस लौटने लगा। तो दरिया ने उससे मुखातिब होकर कहा कि ऐ मेंढक, तू तो हर रोज पानी पीने दरिया पर आता है, लेकिन आज पानी पीने की बजाय अपने मुंह में पानी भर कर ले जा रहा है। आखिर क्या माजरा है? जिस पर मेंढक ने कहा कि नमरूद ने अल्लाह के पैगंबर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया है। मैं ये पानी उसी आग पर डालने जा रहा हूँ ताकि वो बुझ जाए। गो के इस पानी से आग नहीं बुझने वाली थी, मगर मेंढक की हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मोहब्बत का ये अंदाज अल्लाह को इतना पसंद आया कि उसे मारने या कत्ल करने को हराम करार दे दिया। दोस्तों, माहरीन के मुताबिक दुनिया भर में 1980 से आज तक मेंढकों की 30 अक़साम नापैद हो चुकी हैं। मेंढक की मुख्तलिफ अक़साम अपनी जिसामत, रंग और शक्ल सूरत के लिहाज से एक दूसरे से मुख्तलिफ होती हैं। अमेरिका में ज्यादातर ट्री फ्रॉग पाए जाते हैं, जो 1 इंच से ज्यादा लंबे नहीं होते। मेंढकों की एक और किस्म लेपर्ड फ्रॉग लंबाई में 2 से 4 इंच लंबे होते हैं। इसी तरह मेंढक की एक किस्म बुल फ्रॉग 8 इंच तक लंबा हो सकता है, जबकि इसकी टांगों की लंबाई 10 इंच तक हो सकती है। इनका शुमार दुनिया के सबसे बड़े मेंढकों में होता है। शुमाली ममालिक में मौसम सरमा के आगाज से ही
کچھ اقسام کے مینڈک تالابوں کی تہ میں موجود گارے اور کیچڑ میں روپوش ہو جاتے ہیں۔ تمام موسم سرما وہاں سوئے رہتے ہیں اور اس عمل کو سہ ماہی نیند یا ہائبرنیشن کہتے ہیں۔ شدید سردی میں بھی تالابوں اور جوہڑوں کا پانی مکمل طور پر نہیں جمتا بلکہ سطح کے نیچے اپنی اصلی حالت میں رہتا ہے۔ اسی وجہ سے مینڈکوں کو سردی میں جم جانے کا خدشہ نہیں ہوتا۔ مینڈک کی آنکھیں اس کے سر کے بالکل اوپر ہوتی ہیں، یہی وجہ ہے کہ یہ پانی میں چھپے رہنے کے باوجود سطح سے اوپر دیکھ سکتا ہے۔ اسی خصوصیت کی بنا پر مینڈک اپنے شکاریوں کے خطرے سے آگاہ رہتے ہیں۔ مینڈک کی ایک قسم ڈارٹ مینڈک دنیا کا سب سے زہریلا مینڈک کہلاتا ہے۔ دوستو، 2 انچ کے اس چھوٹے سے مینڈک کی جلد سے نیوروٹاکسن زہر خارج ہوتا ہے، جس کی ایک خوراک 10 سے 20 افراد کو صرف 3 منٹ میں ہارٹ اٹیک سے ہلاک کر دینے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ انڈیانا اسٹیٹ یونیورسٹی کے مطابق مینڈک کے زہر میں کینسر سے لڑنے اور درد کو دور کرنے والے اجزاء موجود ہوتے ہیں، لیکن ضروری نہیں کہ اس کے لیے براہ راست زہر کو استعمال کیا جائے۔ تاہم اتنی امید ضرور ہے کہ اس سے مؤثر دوائیں بنائی جا سکتی ہیں۔ ماہرین کے مطابق اس زہریلے مینڈک کی بقا کو خطرہ لاحق ہے، کیونکہ قدرتی مسکن، زرعی کیمیکلز اور انسانی سرگرمیوں نے ان کے قدرتی ماحول کو برباد کر دیا ہے۔ عام طور پر مینڈک کولمبیا کے بارانی جنگلات میں پایا جاتا ہے۔ اس کا رنگ پیلا، شوخ پیلا ہو سکتا ہے۔ جتنا پیلا مینڈک ہوگا اتنا ہی وہ زہریلا ہوگا۔ اگر کوئی شخص دستانے کے بغیر اس مینڈک کو چند سیکنڈ بھی ہاتھوں میں رکھ لے تو یہ جلد سے زہر خارج کرتا ہے، جو انسانی کھال میں جذب ہو جاتا ہے اور اعصاب کو منجمد کر کے دل کی دھڑکن روک دیتا ہے۔ یعنی صرف چھونے سے یہ انسانوں کو ہلاک کر سکتا ہے۔ جدید تحقیق کے مطابق ڈارٹ مینڈک کے زہر کا ایک قطرہ لے کر رکھا جائے تو وہ 2 سال بعد بھی اتنا ہی ہلاکت خیز ہو سکتا ہے۔ آسٹریلیا کے ماہر حیوانات نے مینڈک کی ایک اور نئی قسم دریافت کی ہے۔ آسٹریلوی ریسرچر جوڈی رولی کے مطابق اس کا پیٹ شوخ پیلا اور آنکھوں کا زیادہ تر حصہ سفید رنگ کا ہوتا ہے۔ اڑنے والے مینڈک کی دیگر اقسام کی طرح اس مینڈک کے پاؤں کی انگلیوں کے درمیان ایک جھلی ہوتی ہے، جو مینڈک کے چھلانگ لگانے کے بعد پیراشوٹ کی طرح کام کرتی ہے۔ یہ مینڈک عموماً درختوں پر بسیرا کرتا ہے اور ویتنام میں پایا جاتا ہے۔ مینڈک کی اس نئی نسل کا قد 4 انچ کے لگ بھگ ہوتا ہے۔ ناظرین گرامی، تمام مینڈک سبز نہیں ہوتے۔ کچھ مینڈک سرخ، نیلے، نارنجی، پیلے اور جامنی رنگ کے بھی ہوتے ہیں۔ کچھ مینڈک دھبوں یا دھاریوں والے بھی ہوتے ہیں۔ مینڈک کی رنگت اسے ماحول کے ساتھ گھل مل کر زندہ رہنے میں مدد دیتی ہے۔ مینڈک کو پانی پینے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ وہ اسے اپنی جلد کے ذریعے جذب کرتے ہیں۔ مینڈک کی ابھری ہوئی آنکھیں اسے سامنے، اطراف اور جزوی طور پر پیچھے دیکھنے کی اجازت دیتی ہیں۔ اس کے سر پر آنکھوں کی پوزیشن انہیں تقریباً 180 ڈگری کا نقطۂ نظر فراہم کرتی ہے۔ اس کی آنکھوں کا نائٹ ویژن مینڈک کو بغیر حرکت کیے اندھیرے میں آسانی سے شکار کا شکار کرنے کے قابل بناتا ہے۔ یہ بات بھی انتہائی حیران کن ہے کہ تمام مینڈک کود نہیں سکتے، بلکہ زیادہ تر لمبی ٹانگوں والے مینڈک اپنے جسم کی لمبائی سے 20 گنا زیادہ فاصلے تک چھلانگ لگا سکتے ہیں، اور جن کی پچھلی ٹانگیں چھوٹی ہوتی ہیں وہ رینگ سکتے ہیں یا صرف چل سکتے ہیں۔ تحقیق کے مطابق معلوم ہوا ہے کہ ایک مینڈک 4 سے 15 سال تک زندہ رہ سکتا ہے۔ جی تو دوستو، ویڈیو کیسی لگی کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔